अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तमाम तर क़यादत इस वक्त लाड़काना पहुंच चुकी है। वहां पर उनका एक इजलास भी जारी है। आज हम बात करेंगे जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ट्रायल के ऊपर। हम देखना चाहते हैं कि ये ट्रायल कितना फेयर और स्क्वायर था। उस वक्त अदलिया किस तरीके से काम कर रही थी, उस वक्त की मिलिट्री रजीम के मकासद क्या थे और जिस किस्म का बेंच बना, क्या वो बेंच आजाद अदलिया के जुमरे में आता है या नहीं। जिन मेहमानों से हम बात करेंगे उनमें जस्टिस रिटायर्ड फखरुद्दीन इब्राहिम, जो फॉर्मर जज ऑफ सिंध हाई कोर्ट और 1981 के पीसीओ के आने से पहले वो कोर्ट पर मौजूद थे मार्शल लगने के बाद, लेकिन फिर उन्होंने 1981 के पीसीओ के बाद कोर्ट छोड़ दी। हम उनके मशकूर हैं कि उन्होंने ज्वाइन किया। हमें कराची से जस्टिस रिटायर्ड वजूदीन अहमद भी ज्वाइन करेंगे, फॉर्मर जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। इनसे मैं सेपरेटली बात करूंगा। ये जस्टिस वहीदुद्दीन के साहबजादे हैं। वहीदुद्दीन साहब 9 मेंबर बेंच के मेंबर थे, लेकिन चूंकि ट्रायल इतनी तवालत इख्तियार कर गया कि उनको इस बेंच से हटना पड़ा और उनके हेल्थ के मसाइल थे। अहमद रजा कसूरी साहब, इनके वालिद का ये मामला था, उनसे भी हम बात करेंगे। और अब्बास अतर साहब जो उस वक्त रिपोर्टिंग कर रहे थे एक्सप्रेस के, वो एडिटर हैं, वो भी हमें ज्वाइन करेंगे। तो बात का आगाज करते हैं हम फखरुद्दीन इब्राहिम से। जी, ओपनिंग सवाल मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि उस वक्त जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का जो ट्रायल था, आपके ख्याल में या किसी भी कानूनी अगर आप थ्योरी को इस्तेमाल करें, वो फेयर ट्रायल आप उसको कह सकते हैं, सही बेंच था या नहीं था? पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने मुझे बुलाया। मैं समझता हूं कि इस बात पे गुफ्तगू होनी चाहिए, लोगों को बताना चाहिए कि क्या हुआ है। अब तक तो हम भाई सिर्फ कहानियां सुनते थे कि भाई क्या हुआ, कैसे हुआ, मगर अब हमारे पास वर्जन आ गया है एक जज का जो पार्ट ऑफ द जुडिशरी था। अगर कहूं कि उनके वोट नहीं होता फॉर कन्विक्शन एंड गिल्ट, मिस्टर ZAB वुड हैव बीन अलाइव टुडे। आप जस्टिस नसीम हसन शाह की बात कर रहे हैं? मैं बात कर रहा हूं डॉक्टर नसीम हसन शाह की। उन्होंने एक किताब लिखी है भाई, मेमोइर्स एंड रिफ्लेक्शंस, और उसमें उन्होंने बड़ी तफसील से बताया है कि क्या हुआ था। देखिए भाई, ये कहते क्या, अब मैं आपको वही कहूंगा जो किताब में लिखा हुआ है, नथिंग एल्स, बिकॉज दैट इज हॉर्सेस माउथ। पहले कहते हैं कि जज सब मिला के थे 9 इस केस में, और खुद जज थे नंबर 9, और वो थे उस वक्त एड हॉक जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। और वो चाहते थे कि मैं इसमें मैं बैठना नहीं चाहता हूं। नसीम हसन शाह साहब चाहते थे कि वो इस बेंच पे नहीं होना चाहते, वो चाहते हैं। तो फिर मगर उनको मिलने के लिए कौन आता है? मौलवी मुश्ताक, जस्टिस मौलवी मुश्ताक हुसैन साहब, जिन्होंने लाहौर हाईकोर्ट में कन्विक्शन किया था, और सैयद शरीफुद्दीन पिलगाना साहब, वो प्रोबेबली एट दैट टाइम अटॉर्नी जनरल थे उस वक्त। जी बिल्कुल। कि उन्होंने दोनों ने उनको परस्यूड करने के लिए आए कि भाई आप ये बेंच पे जरूर बैठे। फिर वो कहते हैं कि वो अपनी नाराजगी कहते हैं कि आया, मैं नाराज हुआ, मगर मैं बैठा बेंच पे इसलिए कि चीफ साहब ने इंसिस्ट किया कि भाई आप बैठे। तो मैंने कहा, उन्होंने कहा कि मैं बैठ गया। अब 9 जजेस थे। फर्स्ट जज, पहली कैजुअलिटी हुई जब वहीदुद्दीन साहब बीमार हो गए और थोड़े अरसे कुछ एडजर्नमेंट हुआ, उसके बाद कहा कि उनके बगैर केस चलेगा। इस किताब में लिखा है वाज़ेह तौर पे कि वहीदुद्दीन साहब वाज इन नो अनसर्टन टर्म्स, बिल्कुल वाज़ेह तौर पे कि ये इनका कन्विक्शन बिल्कुल गलत हुआ है। और वो वहीदुद्दीन साहब थे जरा बड़े जोशीले थे और बात ओपन करते थे, कोर्ट में भी डरते नहीं थे। तो वो उन्हें नसीम डॉक्टर साहब लिखते हैं कि ही वाज क्वाइट क्लियर दैट इट इज अ केस ऑफ फॉर एक्विटल। चलिए, खत्म हुई बात। अब वो चले गए तो रह गए 8। फिर वक्त आया जस्टिस कैसर खान रॉयल पेशावर के, हाँ, तो वो उनका टर्म खत्म हुआ, एज तो ये रिटायर हो रहे थे। तो अब उन्होंने केस इतने लंबे दौर तक सुना था, तो ही शुड हैव बीन गिवन मेड एड हॉक जज सो दैट ही कंटिन्यू टू बी ऑन द ट्रायल। ठीक, बट अगेन भाई डॉक्टर साहब कहते हैं कि वो बंदे ने भी बिल्कुल क्लियर कर दिया था कि आई एम फॉर एक्विटल ऑफ मिस्टर भुट्टो,
اور انہوں نے بعد میں بھی اسٹیٹمنٹ دیا ہے، وحید الدین صاحب نے بھی اسٹیٹمنٹ دیا ہے بعد میں کہ ہم دونوں ایکویٹل کے لیے تھا. تو بھائی ان کو ایکسٹینڈ نہیں کیا. 9 میں سے 2 ججز جو تھے جو اب رہ گئے 7 سے. اب باقی رہ گئے اور وہ 2 ججز گئے جن کا کہنا تھا بڑے واضح الفاظ میں کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو ہے ان کا ایکویٹل ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، اب آگے بڑھیں. یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو ڈیسائیڈ کر لیا 4 بندوں نے کہ بھائی اپیل شوڈ بی ڈسمسڈ اینڈ جو ہینگنگ آرڈر تھا وہ رہے گا. یہ 4 بندوں میں سے اپنا نام بھی شامل کرتے ہیں؟ جی ہاں، اپنے کو بھی شامل کرتے ہیں. تو بولے کہ چیف صاحب بہت پریشان تھے، انوار الحق صاحب، اور وہ ان کے ساتھ بات ہوئی. چیف صاحب نے ان کو کہا اٹ ول ہیو کیٹاسٹرافک ایفیکٹ فار پاکستان. تو ایک پلان، لیٹ اس میک اے پلان. پلان واز میڈ اسپیسیفکلی، ڈاکٹر صاحب ڈسکرائب کر رہے ہیں، ٹو سیو دا لائف آف زیڈ بھٹو. یہ تھا کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی زندگی بچائی جائے. ہاں، کہ پلان یہ تھا. پلان کیا تھا کہ انوار بھائی، ڈاکٹر صاحب آپ دوراب پٹیل کے اچھے دوست ہیں، جسٹس دوراب پٹیل ہوئے آن دا بینچ، آپ ان کے پاس جائیے اور پرپوزل یہ دینا ہے ان کو کہ آپ ایکویٹل کرتے ہیں، ہم ڈیتھ سینٹنس کرتے ہیں، کہتے ہیں ایسا کرتے ہیں، سب مل کے ایک سینٹنس دیتے ہیں اور گلٹی بٹ لائف سینٹنس. اور اس پرپوزل کو ڈاکٹر صاحب ڈسکرائب کر رہے ہیں، ان کا لفظ ہے کہ دس پرپوزل واز لیگل اینڈ پراپر. لیگل اور پراپر کی ایکچوئل ورڈز ہے ان کا. اٹ ول بی کنسسٹنٹ وتھ لا، وتھ فیکٹس اینڈ لا. اٹ ول بی کنسسٹنٹ وتھ فیکٹس اینڈ لا. ہاں، تو بھائی وہ کہتے ہیں میں نے دوراب پٹیل کو فون کیا، دوراب پٹیل کہا شام کو کھانے پہ آ جائیے. وہ کھانے پہ گئے، 80 منٹ کی میٹنگ ہوئی اکارڈنگ ٹو دا بک. تو چیف صاحب، جسٹس صاحب نے کہا ڈاکٹر صاحب نے کہ بھائی پرپوزل یہ ہے کہ آپ بھی کنوکٹ کرو، ہم بھی کنوکٹ کر رہے ہیں اور دونوں مل کے لائف سینٹنس دے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں دوراب پٹیل صاحب نے کہا ہم ایسے کیسے کر سکتے ہیں، وی ہیو آلریڈی کم ٹو دا کنکلوژن دیٹ دی مین از ناٹ گلٹی. یعنی ایک معصوم شخص کو تو ہم کیسے قطع نظر کے جی لائف سینٹینس ہے یا ان کی گردن لینی ہے، جب معصوم ہے تو ان کو ایکویٹل ہی ہونا چاہیے نا. اب دیکھیے، چلیے بات ختم ہوئی، ان کو ججمنٹ آ گیا، میجورٹی ججمنٹ فار گلٹی اینڈ سینٹنس ٹو ڈیتھ، منورٹی ججمنٹ ایکویٹل. چلیے وہ بھی بات ہوئی. اب اس کے بعد ریویو پٹیشن آتا ہے اور ریویو میں یہ آرگیو ہوتا ہے کہ among other things کہ بھائی he is entitled to lesser sentence، کہ ان کو پھانسی نہ دی جائے، ان کو لائف سینٹنس کنورٹ دیٹ لائف سینٹنس انٹو ڈیتھ سینٹنس انٹو لائف سینٹنس. یہ کہا گیا. بڑا آرگیومنٹ ہوا، they did not accept it and review was dismissed. اب بھائی مجھے کہنا یہ ہے، آپ کا خود کا سجیشن تھا جس کو جج صاحب consistent with law and facts کہ بھائی لائف کنوکشن ہونا چاہیے، تو آپ ریویو میں سینٹنس کیوں نہیں ریڈیوس کیا بھائی آپ نے؟ اور کوئکلی فخر الدین صاحب، جب آپ اس کو پڑھتے ہیں، اس تمام نیریٹو کو جو کتاب کے اندر لکھا گیا ہے، ان کی انٹرویوز بھی آ چکے ہیں جس میں انہوں نے اس سے بڑھ کے باتیں کی ہیں، تو 2-3 نکات آپ کے سامنے کیا آتے ہیں؟ کیونکہ آپ لیگل مائنڈ سے بھی اس کو پڑھ رہے ہیں، آپ نے سیاست کو بھی دیکھا ہے، 2-3 چیزیں نتائج کیا اخذ کرتے ہیں؟ دیکھیے، ایک بات تو پہلی بات کہ ذوالفقار صاحب بھٹو صاحب کے خلاف تھا ابیٹمنٹ کا چارج، اور میں نے کئی میں بھی پریکٹس کرتا ہوں آن دا کرمنل سائڈ، فوجداری سائڈ، تو میں نے کئی وکیلوں کو، سینئروں کو پوچھا کہ مجھے ایک کیس بتاؤ کہ جس میں ابیٹر کو ڈیتھ سینٹنس دیا گیا ہو، اور وہ کہتے ہیں کوئی ایسا کیس رپورٹڈ ہے نہیں. اونلی اینڈ اونلی سنگل کیس ویئر این ابیٹر alleged ابیٹر واز ہینگڈ واز بھٹو's case. تو یہ تو پاپٹ ٹریبونل تھا نا جی. پھر I say we have done terrible wrong بھائی، معاف کرنا، we should be ashamed of ourselves کہ ہم نے ایک elected prime minister